नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुल्लु मन अलैहा, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, इस ज़मीन पे जितनी भी चीज़ें हैं, उन सब ने ख़त्म हो जाना है, फना हो जाना है। जानदार चीज़ों ने मर जाना है, बेजान चीज़ों ने रेजा रेजा हो जाना है। जितनी भी बड़ी चोटी है पहाड़ की, उससे रेजा रेजा हो जाना है, रेत बन जाना है। जितने भी बड़े समंदर हैं, उन सब ने फट के उबल पड़ना है। इस दुनिया की कहानी शुरू हुई थी वल अर्दा वदअहा लिल अनाम, कि इस जमीन को बनाया गया है इंसान के लिए, मखलूक के लिए इस जमीन को बिछा दिया गया। और कहानी कहाँ एंड हो गई? कुल्लू मन अलैहा फान, कि इसमें जितनी भी चीजें हैं उन सब ने फना हो जाना है। अब अगर हमारे माइंड में ये आए कि हम तो कहते हैं कि अल्लाह ताला की जात परफेक्ट है, अल्लाह ताला की तख्लीक परफेक्ट है, तो ये कैसी परफेक्शन है कि हर चीज ने एक्सपायर हो जाना है? एक्सपायर होने वाली चीज तो परफेक्ट ना हुई। और ये कैसी परफेक्शन है कि इंसान बूढ़ा होकर मरता है? तो इसका भी जवाब है। इसका जवाब ये है कि फानी का मतलब सिर्फ खत्म होने वाली चीज नहीं, बल्कि वो चीज जिसके बनाने, जिसकी तख्लीक मकसद ही खत्म हो जाना था। यानी इंसान और इस रुए ज़मीन पर जितनी भी चीज़ें हैं, इवन ये खुद ज़मीन, ये कायनात, इसका मकसद ही ये था कि इसको एक हद तक आजमाया जाएगा, उसके बाद इसको ख़त्म कर दिया जाएगा। और दूसरी बात कि हम बुढ़ापे के साथ क्यों ख़त्म होते हैं? वो इसलिए कि हमारी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें हमें रियलाइज़ करवाई जाती हैं। हमें रियलाइज़ करवाया जाता है कि तुम बेबस हो, तुम्हें मौत ने आके पकड़ लेना है, मरना तुम्हारी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। तुम बेबस हो कि तुम्हें पता ही नहीं तुम्हारी मौत कब आनी है, तुम कुछ भी नहीं हो। तुम बेबस हो, तुम्हें यह भी नहीं पता कि तुमने मरना कहाँ है। और तुम बेबस हो जाते हो जब तुम बूढ़े हो जाते हो। जब तुम जवान होते हो तब तुम अपनी मर्जी से जो दिल चाहता है करते हो, अल्लाह ताला को भूल जाते हो, लिमिट्स को भूल जाते हो। लेकिन जब बूढ़े होते हो तब रियलाइज कर लेते हो कि इस दुनिया में जो कुछ है वो ख़त्म हो जाना है। मेरी रूह भी अब मेरा घर छोड़ने वाली है, मैं भी मिट्टी में जाने वाला हूँ। ये बेबसी हमें रियलाइज कराने के लिए है कि अब हमने अल्लाह ताला की तरफ लौट जाना है। दूसरी तरफ हम इंसानों की ख्वाहिश ये होती है, हमारी पसंद ये होती है, हम कोई शॉपिंग करने जाते हैं तो हमारी 2-3 प्रायोरिटीज़ होती हैं। एक, प्राइस नॉर्मल हो, दूसरी चीज़ जो हो वो पायदार हो, उसकी क्वालिटी अच्छी हो। पायदार मतलब कि वो बहुत अरसा चले या हमेशा रहे। इंसान की नेचर ऐसी बनाई गई है, उसको हमेशा की पसंद है, उसको फॉर एवर रहने वाली चीज़ें पसंद हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये बात भी है कि चाहे हमारे पास डायमंड का एक सेट क्यों ना हो, हम उसको संभाल के तो रखेंगे, लेकिन हम उसके डिज़ाइन से बोर हो जाएंगे। यानी अगर कोई चीज़ हमेशा रह भी जाती है हमारे पास इस दुनिया में तो हम उससे बोर हो जाते हैं। वो वैसे पुरानी ना हुई हो फिजिकली, लेकिन हमारे दिमाग में तो वो पुरानी हो चुकी होती है। अब हमारा उसको यूज़ करने को इतना दिल नहीं चाहता होता। आयत नंबर 25 में कुल्लू मन अलैहा फान हमारी औकात बताते हुए इस दुनिया में हमारी सहूलतों के लिए जो चीज़ें बनाई गई, जो हमारी आजमाइश के लिए चीज़ें बनाई गई, हमारी ज़िंदगी, हमारी औलाद, हमारा माल, हमारी नेमतें, हर चीज़ हमारे लिए एक आजमाइश के तौर पर थी। हर चीज़ को हमने अल्लाह ताला के बताए हुए उसूल के मुताबिक यूज़ करना था। और हर इस चीज़ ने फ़ानी हो जाना है, ख़त्म हो जाना है। उसके बाद पता चला कि हर चीज़ ने तो फ़ानी हो जाना है, लेकिन इंसान की नेचर है कि उसको हमेशगी पसंद है। तो ये हमेशगी की ख्वाहिश कहाँ पूरी होगी? अगली आयत में इसका जवाब है वयब्क़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, और हमेशा रहने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है, जो बहुत अजमत वाला, बहुत जलाल वाला, बहुत इज़्ज़त वाला है। यहाँ पर आपको बहुत प्यारी प्यारी बातें सीखने को मिलेंगी कि हमेशगी की ख्वाहिश खुद हमारे दिल में अल्लाह ताला ने डाली ताकि हमें आखिरत के लिए तैयार कर सके। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि बाकी रह जाने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है, और जो रिवार्ड्स अल्लाह ताला के पास हमारे लिए हैं, जो नेक अमाल करेंगे उन लोगों के लिए हैं, जो अल्लाह ताला के पास रिवार्ड्स हैं, वो हमेशा रहने वाले हैं और उनसे आप बोर भी नहीं होंगे। लेकिन एक बात सोचने की है कि प्राइस का क्या इशू होगा? प्राइस कम होगी या प्राइस ज़्यादा? अगर तो आपको अल्लाह ताला की ज़ात से प्यार है, उस पर कामिल ईमान है, तो आपके लिए कुरान पाक और सीरतुन नबी काफ़ी है प्राइस के तौर पे। आपको बस थोड़ी सी कीमत पे करनी है, अपने नफ्स को काबू करना है और कुरान पाक और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है। लेकिन अगर हमें अल्लाह ताला से प्यार नहीं होगा तो हमें ये कीमत बहुत ज़्यादा लगेगी। हम इन दोनों चीज़ों को फॉलो नहीं करेंगे और फिर हमें बाकी रह जाने वाली बुरी पनिशमेंट मिलेगी जहन्नम की फॉर्म में। अल्लाह ताला हमें जहन्नम के अजाब से बचाएं। अल्लाह ताला हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह दें, आमीन। यहाँ पर अल्लाह ताला की 2 सिफात का जिक्र हुआ है, ज़ुल जलाली वल इकराम। जलाल का मतलब होता है रोब, जलाल। हम जैसे एहराम मिस्र को देख लें, पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट जो है, एहराम मिस्र की जब हम पिक्स देखते हैं तो हम कहते हैं ओके बड़ा है, बहुत बड़ा है, बड़ी बड़ी ट्रायंगल्स हैं। लेकिन जब हम साथ स्टेप पे पढ़ते हैं कि एहराम मिस्र बड़े अजायबात में से एक है, तो भी हमें उसकी कुछ खास समझ नहीं आती, दिल को नहीं लगती बात। लेकिन अगर हमें मौका मिल जाए मिस्र जाने का और उन पिरामिड्स को देखने का,
تب امیجن کریں کہ آپ کا کیا حال ہوگا. تب آپ کہیں گے اوہ اتنی بڑی بلڈنگ, دور دور تک پتھر چٹان نہیں ہے, یہ کس نے تب کہاں سے لائے ہوں گے یہ پتھر؟ تب تو کرینے بلڈوزر کچھ بھی نہیں تھا. تو کون سے مزدور ہوں گے جنہوں نے اس ظالم بادشاہ کے اندر کام کیا ہوگا؟ کتنے مزدور ہوں گے جو ان چٹانوں کے نیچے دب گئے ہوں گے؟ یہ ساری باتیں, ان اہرام مصر کا جلال تب آپ کے اوپر حاوی ہوگا. یعنی جلال بھی ایک ڈیپینڈنٹ چیز ہے کہ جب اس کو کوئی دیکھنے والا ہوگا, اس کو کوئی ایڈمائر کرنے والا ہوگا تو ہی اس پر اس چیز کا جلال طاری ہوگا. ہم کسی 5 اسٹار ہوٹل میں جائیں گے تو ہی ہم پر اس کے جلال طاری ہوگا, واو کتنی بڑی بلڈنگ ہے, امیزنگ. ایسے ہی ہوگا نا. کسی بڑے اونچے پہاڑ کیٹو کو ہم سنتے رہتے ہیں, لیکن جب تک ہم کیٹو کے پاس نہیں جائیں گے اس کا جلال ہم پہ طاری نہیں ہوگا. جلال اس چیز کے ڈیپینڈنٹ ہے, اس چیز کا محتاج ہے کہ اس کو کوئی دیکھنے والا ہو, کوئی اپریشیٹ کرنے والا ہو. اگر کوئی کہے کہ میں بڑا باعزت ہوں لیکن رہتا میں دور پہاڑ کی چوٹی پہ ہوں, نہ میں کسی سے ملتا ہوں, نہ میں کسی کے پاس جاتا ہوں, نہ کوئی میرے پاس آتا ہے, تو اللہ کے بندے جب نہ کوئی تمہیں دیکھتا ہے, نہ تم کسی کے پاس جاتے ہو, نہ تم کسی کو جانتے ہو, تو کیسی عزت ہے؟ یعنی عزت کرنے کے لیے, عزت دار ہونے کے لیے کوئی عزت کرنے والا ہونا بھی ضروری ہے. ایسے ہی ہے نا, کوئی عزت دار تب ہوگا جب اس کی کوئی دوسرے بندے عزت کریں گے. لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو میری ذات ہمیشہ رہے گی, تم لوگ سب ختم ہو جاؤ گے, دنیا میں کچھ نہیں رہے گا, پھر بھی میرا جلال رہے گا. میری عزت, میرے جلال کو اس چیز کی محتاجی کی ضرورت نہیں ہے کہ تم لوگ زندہ رہو. کوئی ایڈمائر کرے نہ کرے, کوئی عزت کرے نہ کرے, اللہ تعالیٰ کا جلال ہمیشہ رہے گا. یہاں پر ہمیں ایک اور سوال کا بھی جواب مل جائے گا, اور وہ سوال ہے کہ ہم نماز کیوں پڑھیں؟ اللہ تعالیٰ کو ہماری نمازوں کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کا محتاج نہیں. واقعی یہ بات سچ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بتا دیا کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے تمہاری نمازوں کی, تمہیں ضرورت ہے. تمہارے اندر کبر ہے, اس کبر کو نکالو نمازوں سے, شکر گزار بندے بنو, قرآن پاک پڑھو, عاجزی کے ساتھ پڑھو. تمہیں عاجزی اور شکر گزاری آئے گی, تم میں سے کبر ختم ہوگا, تو ہی تم اپنی آزمائش میں کامیاب ہو سکو گے, تو ہی باقی رہ جانے والے سارے انعامات تمہارے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ کو سچ میں ہماری ضرورت نہیں, لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کی بہت ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اوقات بتاتے ہیں کہ اس دنیا میں جو کچھ ہے فانی ہو جانا ہے, تم لوگوں نے ختم ہو جانا ہے, چاہے وہ جن ہو, چاہے وہ انس ہو, سب چیزوں نے ختم ہو جانا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آخرت کی تیاری کر لو, کیونکہ تمہیں ہمیشہ کی چیزیں پسند ہیں جو اچھی ہوں, تو وہ چیزیں چاہیے تو آخرت کی تیاری کر لو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیشہ رہنے والی ہے, اس کا جلال, اس کا اکرام ہمیشہ رہے گا, وہ ذوالجلال والاکرام ہے. اور یاد رکھو کہ آخرت کی تیاری کرو گے تو ہی اچھے انعامات تمہیں وہاں ملیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری کمیاں بتاتے ہوئے اور اپنے عروج بتانے کے بعد کہتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اور اے جنو انس تم اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں, قدرتوں, معجزوں کا انکار کر لو گے؟ تم نے تو مر جانا ہے, تم نے تو بچنا ہی نہیں ہے, کیا کر لو گے انکار کر کے؟ دیکھو شکر گزار بندے بن جاؤ, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ایڈمائر کر لو. اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں, تمہیں خود کو اس کی ضرورت ہے. یہ دنیا جو, یہ زندگی جو دنیا کی تمہیں ملی ہے, اس کا فائدہ اٹھا لو. تم پہ ٹیسٹ آئے ہوئے ہیں, یہ نعمتیں جو تمہیں دی گئی ہیں ساری تمہارے لیے ٹیسٹ کے طور پہ ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ کی بتائی گئی ڈائریکشنز کے مطابق یوز کر لو. دنیا میں کبھی ہم کوئی الیکٹرانکس لیتے ہیں, فار ایگزامپل ریفریجریٹر لے لیتے ہیں, اس کے ساتھ ایک ڈائریکشنز ہوتی ہیں کہ آپ نے اس کو یوز کیسے کرنا ہے. اگر آپ ایسے یوز کرو گے تو یہ فریج ٹھیک چلے گا, ادروائز یہ ختم ہو جائے گا. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں پیدا کیا تو ہماری ڈائریکشن قرآن پاک بتا دی کہ دیکھو اس کو فالو کر کے چلو گے تو بچ جاؤ گے, دنیا میں بھی بچ جاؤ گے, آخرت میں بھی بچ جاؤ گے. لیکن اگر اس کو فالو نہیں کرو گے, ہو سکتا ہے تمہیں لگے کہ میں تو قرآن پاک کو فالو نہیں کرا, پھر بھی میں کوئی پانی میں ڈوب کے نہیں مرا, پھر بھی مجھ پہ کوئی زلزلہ نہیں آیا, پھر بھی میں سیلاب میں نہیں بہا, مجھے کیا ضرورت ہے. ہو سکتا ہے تمہیں وقتی طور پہ ایسا لگے, لیکن جان لو اگر اس دنیا میں بچ بھی جاؤ گے تو مر کے آخرت میں تو تمہارا ٹھکانہ اچھا نہیں ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ کی دی گئی ڈائریکشنز کو یوز کر لو, ان کو سمجھ لو, ابھی بھی وقت ہے. یہ اللہ تعالیٰ پیغام دے رہے ہیں سورہ رحمان میں, شکر گزار بندے بننے کا, آخرت کی تیاری کرنے کا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمت دیں, توفیق دیں کہ ہم استقامت کے ساتھ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر سکیں اور اس پر عمل کر سکیں. آمین. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کون سی بات کسی کے دل میں گھر کر جائے اور اس کے لیے ہدایت کے راستے کھول دے, میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.